अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बअद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर सदक़ल्लाहुल अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। हाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल आलमीन के फज़्ल व करम से आज हमारा दर्स नंबर 11 है। पिछले दर्स में सिफ़ात हरूफ के तहत हमने नून और नून साकिन और नून तनवीन के कवायद पढ़े थे। हमने जाना था कि जब नून साकिन या नून तनवीन यानी दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश के बाद हमारे पास कुछ हरूफ आते हैं या कुछ ख़ास कंडीशंस होते हैं तो हमारे पास नून साकिन और तनवीन के मुख्तलिफ कवायद होते, मुख्तलिफ कायदे होते। जैसा कि हमने पढ़ा था कि अगर नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ हलकी में से कोई हर्फ आए तो इजहार होता है, इजहार हलकी। नून की आवाज़ को जाहिर किया जाता है, उसको छुपाया नहीं जाता। इसी तरह अगर नून साकिन या नून तनवीन के बाद दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश के बाद यरमलून में से या रा लाम मीम वाव नून इन 6 हुरूफ में से कोई हर्फ आता है तो इदगाम होता है, और इदगाम का मतलब होता है मिलाना। और उसमें फिर हमारे पास दो किस्में हैं। एक इदगाम में हमारे पास गुन्ना भी होता है जिसको हम इदगाम बगुन्ना कहते हैं, इदगाम मा गुन्ना भी कहते हैं, इदगाम गुन्ने के साथ कहते हैं। दूसरा है इदगाम बिला गुन्ना जिसमें नून साकिन या तनवीन दूसरे हर्फ में मिलकर जो कि रा और लाम है, नून की आवाज़ या गुन्ना जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। उसके बाद हमने पढ़ा था नून साकिन या तनवीन के बाद अगर बा आ जाए, हर्फ बा यानी हमारे पास हर्फ तहजीब बा आ जाए तो नून साकिन की आवाज़ को हम तब्दील करते हैं मीम में, जिसको हमने नाम दिया था इक़लाब। तो हमारे पास इजहार, उसके बाद इदगाम और उसके बाद हमने पढ़ा था इक़लाब। इन तीन के अलावा जो हमारे पास चौथी सिफत है, चौथा कायदा है नून साकिन और तनवीन का, वो है इख्फा। इख्फा का मतलब होता है आवाज़ को छुपाना, और इख्फा हो जाता है हुरूफ हलकी, यरमलून और बा के अलावा बाकी जितने भी हुरूफ बचते हैं अगर वो नून साकिन या तनवीन के बाद आ जाते हैं तो इख्फा हो जाता है। तो ये हमने पढ़ा था पिछले हफ्ते में नून साकिन और तनवीन के कायदे। आज का जो लेक्चर हमारा है उसमें हम पढ़ेंगे मीम साकिन के कायदे। जैसे नून साकिन के कायदे हैं इसी तरह हमारे पास मीम साकिन के भी कायदे। यानी जब मीम साकिन होता है, मीम पे जज्म होता है, तो जिस तरह नून साकिन और तनवीन के बाद कुछ कायदे होते हैं इसी तरह मीम साकिन के भी कुछ कायदे होते हैं। तो जैसा कि मैंने आपके सामने अर्ज किया, मीम साकिन जिसका मतलब होता है जब मीम पर जज्म हो, जब भी मीम पर जज्म हो तो मीम साकिन के 3 कायदे, नून साकिन के 4, जबकि मीम साकिन के सिर्फ 3 कायदे। कौन कौन सा कायदा? सबसे पहला कायदा है इदगाम। जैसा कि हमने नाम में जाना, पिछले हमने दर्स में भी जाना, इदगाम का मतलब होता है मिलना, मिलाना, मिक्स होना, एक दूसरे के अंदर गुल मिल जाना, इसको कहते हैं इदगाम। दूसरा है इख्फा। इख्फा का मतलब होता है छुपाना, आवाज को मखरज में छुपाना, बिल्कुल जाहिर ना करना उसकी आवाज को। और तीसरा है इजहार। इजहार का मतलब होता है जाहिर करना, यानी ये इख्फा का अपोजिट है। इख्फा का मतलब होता है छुपाना, जबकि इजहार का मतलब होता है जाहिर करना। और मीम साकिन का कायदा, इसको याद रखना बहुत ही आसान है क्योंकि सिर्फ 3 कायदे हैं। तो सबसे पहले हम इदगाम को लेंगे कि इदगाम मीम साकिन के बाद कब होता है। इदगाम जैसा कि आप जानते हैं यानी 2 हरूफ को एक कर देना, इसको इदगाम कहते हैं। और मीम साकिन का इदगाम कब होता है? जब मीम साकिन के बाद मीम आ जाए, यानी मीम साकिन होगा
उसके बाद मीम आ जाए, चाहे वो मीम ज़बर हो, ज़ेर हो, पेश हो, जो भी वो मीम हो, जब भी आप मीम साकिन के बाद मीम देखेंगे तो याद रखना चाहिए एक मीम को यानी मीम साकिन को दूसरे मीम में हम मिला देते हैं, हम उसका इदगाम करते हैं। मिलाने के बाद गुन्ना करते हैं और थोड़ा वो गुन्ना कुछ देर तक, 1-2 सेकंड तक बरकरार रखते हैं। मिसाल के तौर पर हमारे पास यहाँ एक मिसाल है, इलाइकुम। इलाइकुम, इलाइकुम में मीम साकिन है और उसके बाद जो दूसरा लफ्ज है वो है मुरसलून। इलाइकुम मुरसलून। अब इसको कैसे पढ़ेंगे? हम पढ़ेंगे इलाइकुम मुरसलून, इलाइकुम मुरसलून। हमने मीम को मीम में मिलाया, कुछ देरी तक हमने ये जो मिलाया उसको हमने जाहिर किया, उसको हमने बताया, उसको हमने दिखाया अपने मखरज में कुछ देर तक उसकी आवाज को रखकर। इलाइकुम मुरसलून, इलाइकुम मुरसलून। ये जो कुछ देरी हमने की मखरज में दो मीमों को मिलाने को हमने जाहिर किया, या इसको मिला के हमने जैसा लगा कि एक ही हर्फ है ये, इसको हम कहते हैं इदगाम। और जैसा कि हम नून के इदगाम को या नून साकिन के इदगाम को हमने इदगाम बागुन्ना और बिलागुन्ना में डिवाइड किया था, मीम के इदगाम को कहते हैं इदगाम शफवी। मीम के हर एक कायदे को हम शफवी साथ में लगाते हैं। वजह यह है कि मीम जो है ये हरूफ शुफ्ती में से है, हरूफ शफवी में से है। शफवी का मतलब ये होंठों से अदा होता है। ये जो ऊपर वाले जो हमारे खुश्क वाला हिस्सा हमारे पास है, ड्राई पार्ट है, इनको जब हम आपस में मिलाते हैं तो मीम अदा होता है, मीम अम। और जब हम मीम को मीम में मिलाएंगे, मीम साकिन को दूसरे मीम में मिलाएंगे, तो ये जो इदगाम है ये जाहिरन हो जाएगा और कुछ देर तक ये आवाज इसी मखरज में रहेगी। एक और मिसाल, वलकुम, मीम साकिन के बाद मा कसब तुम, दूसरा मीम आ रहा है। और उन लोगों के लिए जिनको ये कायदा पता ना हो या आसानी से याद रखें, तो अमूमन आप देखेंगे कि जो दूसरा मीम होगा इस पे तशदीद होगी, और हम जानते हैं उस तशदीद की वजह से ये मिलता है। हालांकि आपको कायदा याद रखना है, कायदा ये है कि जब भी आप मीम साकिन के बाद मीम देखेंगे तो कैसे पढ़ेंगे इसको? हम पढ़ेंगे वलकुम मा कसबतुम, वलकुम मा, वलकुम मा। यानी कुछ देर तक आवाज को मखरज में रखना है, कुछ सेकंड्स तक आवाज को हमें मखरज में रखना है, ताकि ये पता चले कि एक मीम दूसरे मीम में मदगम हो गया, मिल गया, एक मीम का इदगाम दूसरे मीम में हो गया। ठीक है, तो ये तो हमारे पास इदगाम की मिसाल है। और मीम का इदगाम यानी मीम साकिन का इदगाम याद रखना चाहिए, ये सिर्फ उस सूरत में होता है जब मीम साकिन के बाद मीम आ जाए। बहुत आसानी के साथ हम मीम का कायदा याद रख सकते हैं। दूसरा कायदा जो मीम साकिन का है उसको कहते हैं इख्फा। इख्फा का मतलब होता है छुपाना, आवाज को मखरज में छुपा देना, मीम की आवाज को मखरज में छुपा देना, इसको हम कहते हैं इख्फा। याद रखना चाहिए, इख्फा यानी छुपाना। इदगाम मिलाना, इख्फा का मतलब है छुपाना। और इख्फा कब हो जाता है मीम का? और मैंने आपको नाम बताया कि जब भी मीम का कोई आप कायदा पढ़ेंगे याद रखना चाहिए उसको हम शफवी साथ में लगाते हैं, जैसे इदगाम शफवी, इसी तरह इख्फाई शफवी। ठीक है, कैसे पढ़ेंगे इसको हम? जब मीम साकिन के बाद बा आ जाए, देखिए बहुत आसान याद रखना है। जैसे इसमें ऊपर आपने सिर्फ एक हरफ को याद रखना है, मीम साकिन के बाद मीम आ रहा। दूसरी कंडीशन में, यानी इख्फा की कंडीशन में, जब भी मीम साकिन के बाद बा आ जाए तो मीम अदा करते वक्त दोनों होठों के खुश्की वाले हिस्से को नरमी से मिलाकर गुन्ना के साथ अदा करना है। अभी ऊपर हमने जब इदगाम किया था आपको मैंने बताया था कि होंठों को मुकम्मल मिला के आवाज को कुछ देर तक उसी मखरज में रखना है। मगर यहां याद रखिएगा, इख्फा का मतलब होता है छुपाना, यानी पूरे मखरज से अदा नहीं होगा,
ہمیں دونوں ہونٹوں کو مکمل نہیں ملانا بلکہ نرمی سے ملا کے آواز کو منہ سے نکالنا ہے. ٹھیک ہے, یعنی آپ کو ادغام اور اخفا میں فرق ہونا چاہیے. ادغام میں ہم نے مکمل میم کو میم کے ساتھ ملایا, اپنے دونوں ہونٹوں کو آپس میں ملایا اور آواز بیچ میں سے نکالی. جبکہ اخفا میں ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہمیں دو جو خشک حصے ہیں ان کو ہلکے سے ملانا ہے, مکمل نہیں ملانا, ہلکے سے ملا کے آواز کو بیچ میں سے ادا کرنا ہے. جیسا کہ یہاں پر ہم نے لکھا ہے کہ میم کو اخفا کے دوران جب با کے بعد میم کے ساکن کے بعد با آ جائے تو میم ادا کرتے وقت دونوں ہونٹوں کے خشکی والے حصے کو نرمی سے ملا کر ہم غنہ کے ساتھ ادا کریں گے. پھر دونوں ہونٹ کھولنے سے پہلے ہونٹوں کی تری والے حصے کو سختی سے ملا کر با ادا کریں گے. اب کیسے پڑھیں گے, دیکھیں یہاں پر لکھا ہوا ہے وما ہم, پھر لکھا ہے بمؤمنین. اب اس کو کیسے پڑھنا ہے, آواز پہ ذرا آپ دھیان دیکھیے گا. ایسے پڑھیں گے وما ہم بمؤمنین وما ہم بمؤمنین. اب دیکھیں میں نے پوری طرح سے دو حصے کو نہیں ملایا, ہم کے بجائے میں نے پڑھا وما ہم, یعنی پوری طرح سے اس کو نہیں ملانا ہے. اور اس کے بعد جب ہم نے با ادا کیا تو تری والا حصہ, اندر والا حصہ ملا کے ادا کیا. وما ہم بمؤمنین وما ہم بمؤمنین. ایسی یعتصم باللہ یعتصم باللہ, یعنی آپ کو ایسا لگے گا کہ آپ نے میم کے بجائے تھوڑا سا, یعنی میم کے بجائے تھوڑا سا با کو ہی آپ نے اس آواز سے نکالا, پوری طرح سے میم کی آواز کو نہیں نکالنا, کیونکہ ہم نے میم کی آواز کو چھپا دینا ہے. اس کو تھوڑا محنت لگتی ہے, تھوڑا سا اس میں آپ کو کاوش لگے گی, کیونکہ میم کے اس قاعدے کو جس کو ہم اخفا کہتے ہیں اس کو کرنا تھوڑا سا ٹیکلمنٹ چاہیے, آپ کو تھوڑا سا اس کی پریکٹس چاہیے. یعنی مکمل طور سے آپ کو اپنے ہونٹ نہیں ملانے, ہلکے ملانے ہیں اور آواز بیچ میں سے نکالنا ہے. تو ادغام کی طرح یہ موٹی آواز نہیں آئے گی بلکہ یہ اخفا کی طرح بہت ہی پتلی آواز اور چھپانے والی آواز نکلے گی. کیسے؟ وما هم بمؤمنین یعتصم باللہ یعتصم باللہ. تو اس طرح ہمارے پاس ادغام کے بعد اخفا ادا ہو گیا. اب اس کے بعد ہمارے پاس تیسرا قاعدہ ہے جو کہ تیسرا اور آخری قاعدہ ہے میم ساکن کا, وہ ہے اظہار. اظہار کا مطلب ہوتا ہے ظاہر کرنا. ٹھیک ہے, اور بہت آسان سے یاد رکھنا, آپ اس کو آسانی سے یاد رکھ سکتے ہیں. جب بھی میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو اظہار ہوگا, یعنی میم کو بغیر غنہ کے ظاہر کر کے پڑھا جائے گا. بہت آسان, یعنی میم ساکن کے بعد میم آئے تو ادغام ہوگا, میم ساکن کے بعد با آ جائے تو اخفا ہوگا, چھپائیں گے آواز. اور اگر میم ساکن کے بعد اس میم اور اس با کے علاوہ باقی جتنے 27 حروف ہمارے پاس ہے کوئی بھی حرف آئے تو اس وقت اظہار ہوگا. اظہار کا مطلب ہوتا ہے ظاہر کرنا, آواز کو کوئی بھی دیری کے بغیر جلدی سے ادا کرنا. جیسے یہاں پر ہے انعمت انعمت عمت, بالکل بھی آواز کو ہم نے غنہ نہیں کیا, بالکل بھی ناک کے بانسے میں نہیں لے گئے آواز کو, بلکہ بالکل مطلب آواز کو ہم نے ظاہر کر کے, میم کی آواز کو ظاہر کر کے ادا کیا. انعمت. ایسے ہی لم یلد لم یلد لم, اب دیکھیں ہم نے ظاہر کیا آواز کو, میم کو ظاہر کر کے اس کو ہم نے غنہ نہیں کیا, ناک کے بانسے میں آواز نہیں لے گئے اور بالکل اس کو ظاہر کیا. اسی طرح فیکم رسولا فیکم رسولا فیکم رسولا, کوئی بھی غنہ نہیں, کوئی آواز مخرج میں نہیں رکھنا, اس کو کہتے ہیں اظہار. اب تھوڑی سی کچھ آپ کے سامنے کچھ مثالیں یہاں پر ہیں, انہیں کچھ امپورٹنٹ نوٹ کرنے کی چیزیں. جیسے نون ساکن اور میم ساکن کے قاعدے ایک جیسے ہیں
سوائے دو باتوں کو آپ کو یاد رکھنا ہے. وہ ایک بات یہ کہ نون ساکن میں اظہار، ادغام اور اخفا کے علاوہ اقلاب بھی ہے. اقلاب کا مطلب ہوتا ہے بدلنا، نون کی آواز کو میم میں بدلنا، جبکہ میم ساکن میں اقلاب نہیں ہے. تو ہمارے پاس نون ساکن اور میم ساکن کے تین قاعدے ملتے ہیں. ایک ہمارے پاس اظہار ہو گیا ظاہر کرنا، اخفا ہو گیا چھپانا، اور تیسرا ہے ادغام ہو گیا ملانا. اور نون ساکن کا ایکسٹرا قاعدہ جو ہم نے پچھلے لیکچر میں پڑھا وہ ہے اقلاب، جس میں ہم نون ساکن کی آواز کو میم میں بدلتے ہیں، جبکہ میم ساکن کے اندر یہ اقلاب کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. دوسرا یہ کہ نون ساکن میں اخفا زیادہ ہے، جبکہ میم ساکن میں اظہار زیادہ ہے. نیچرلی وجہ یہ ہے کہ میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ 27 حروف ہے. تو زیادہ تر آپ جو آیتوں میں قرآن مجید کی آیتوں میں دیکھیں گے تو زیادہ تر میم ساکن کے اظہار آئیں گے، جبکہ نون ساکن کے زیادہ جو قاعدے آپ قرآن مجید میں پائیں گے وہ اخفا کے پائیں گے. ٹھیک ہے. اب ان دو قاعدوں کے علاوہ یعنی اظہار، اخفا، ادغام اور نون ساکن میں اقلاب، ان کے علاوہ میں ایک اور چیز آپ کو یاد رکھنا پڑے گا نون اور میم میں، وہ یہ کہ جب نون مشدد ہو، جب اس پہ تشدید ہو، اسی طرح میم مشدد ہو تو ان پہ غنہ ہوتا ہے. غنہ کا مطلب ہوتا ہے ناک میں آواز کو لے جانا، ناک کے بانسے میں، خیشوم میں آواز کو لے جانا. جیسے ان اور غنہ کیسے ہوتا ہے؟ جب آپ جو زبان کی جو نوک ہے یا آگے والا حصہ ہے اس کو آپ تالو کے ساتھ ملاتے ہیں، جب آپ اوپر کی طرف زبان کو لے جاتے ہیں تو خود بخود آواز جو ہے وہ ناک میں چلی جاتی ہے، جس کو ہم غنہ کہتے ہیں. یاد رکھیے غنہ جو ہے یہ غین سے ہے. غنہ، غنہ کا مطلب ہوتا ہے ناک کے بانسے میں یا عربی میں خیشوم میں آواز کو لے جانا. اسی طرح میم بھی جب مشدد ہوتا ہے، تشدید پہ ہوتا ہے، تو اس پہ بھی غنہ ہوتا ہے. جیسے یہاں پر ہے ثم، یہاں پہ بھی میم پہ ہم نے غنہ کیا. تو بہت آسان ہے میم ساکن کے قاعدے یاد رکھنا. کچھ مثالوں سے ہم ان جو ہم نے آج کے قاعدے پڑھے میم ساکن کے ان کو ہم دہرائیں گے تاکہ آپ کو آسانی ہو جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فی قلوبہم مرض، فی قلوبہم مرض. میم ساکن کے بعد میم آ گیا تو یہاں پر ہم کریں گے ادغام. ادغام مطلب میم ساکن کو میم میں ملا دیں گے. اور میں نے آپ کو بتایا ادغام کے دوران تھوڑا سا 2-3 سیکنڈ کے لیے آواز کو آپ مخرج میں رکھیے گا. فی قلوبہم مرض. اسی طرح تم، آپ دیکھیں نون ساکن کے بعد کیف، نون ساکن کے بعد تا، تو نون ساکن کا اخفا ہوگا. اخفا، نون ساکن کا اخفا کیسے؟ ان کنتم کے بجائے پڑھیں گے تم، آواز کو منہ میں رکھیے گا، زبان کو نیچے ہی رکھیے گا، اوپر کو لے جانے کی ضرورت نہیں ہے ادروائز غنہ ہو جائے گا. غنہ اور نون کے اخفا میں یہی فرق ہے. غنہ میں زبان کی نوک کو ہم اوپر کی طرف تالو کی طرف دھکیلتے ہیں، جبکہ اخفا میں زبان کو نیچے ہی رکھتے ہیں. تم، اس کے بعد آپ دیکھیں میم ساکن کے بعد میم ہے تو یہاں پر ادغام ہوگا، ادغام شفوی، میم کا ادغام. تم مؤمنین. یاد رکھیے گا حمزہ پہ جب بھی سکون ہوتا ہے، جزم ہوتا ہے، حمزہ پہ جھٹکا ہوتا ہے. جھٹکے کا مطلب ہوتا ہے آواز کو تھوڑا سا جرک کر کے روکنا ہے. مؤمنین. ایک اور مثال ہے وَلَقَدْ. اب دیکھیے قاف کو موٹا پڑیے گا، دال پہ قلقلہ، دال ساکن ہے، اس کو ہم نے پڑھا ہے قلقلہ کب ہوتا ہے. وَلَقَدْ جَاءَكُم مُوسَىٰ. یہاں دیکھیں یا کے اوپر جو مد ہے یہ مد متصل ہے یا مد واجب اس کو کہتے ہیں، کیونکہ حرف مد الف ہے اور سبب مد حمزہ ہے اور یہ ایک ہی کلمے میں. ٹھیک ہے، مد متصل آ گئی. اس کے بعد جو قاعدہ ہے میم ساکن کا وہ میم ساکن کے بعد میم تو ادغام، ادغام شفوی. اسی طرح جزاؤہم مغفرۃ، یہاں پہ بھی ادغام، ادغام شفوی.
याद रखिएगा जजा जो अलिफ है इस पे मद मुत्तसिल है, मुत्तसिल या वाजिब भी इसको कहते हैं, क्योंकि हरफ मद के बाद सबब मद हमजा एक ही कलमे में। ये दोनों जो मद मुत्तसिल मद मुनफसिल जब हम पढ़ते हैं तो ये मद फरई की 4 किस्मों में से 2 किस्में हैं। एक और मिसाल है फ़इज़ा अफ़दतुम मिन अरफ़ातिन, फ़इज़ा देखिए अलिफ हरफ मद है और अफ़दतुम में जो हमजा है दूसरे कलमे में है, तो इसको हम कहेंगे मद मुनफसिल या मद जायज़ भी इसको कहते हैं। हरफ मद सबब मद अलग अलग फासले पर है, तो यहाँ पर मद मुनफसिल है, लंबा करना है इसको। अफ़द तुम देखिए मीम साकिन के बाद मीम आ रहा है तो इदगाम होगा, इदगाम शफ़वी, और उसके बाद नून साकिन के बाद आइन, और हमने पढ़ा कि आइन जो है यह हरफ हलकी है, तो इसलिए मिन पढ़ेंगे, इजहार करेंगे, इजहार हलकी, नून साकिन का इजहार, मिन अरफातिन। इसी तरह एक और मिसाल व अंतुम, देखिए नून साकिन के बाद ता, तो नून साकिन का इख्फा, आवाज छुपाइए, व अंतुम मुस्लिमून, तुम मीम साकिन के बाद मीम, इदगाम शफ़वी, मीम को मीम में मिलाएंगे। एक और मिसाल वलहुम मा, मीम साकिन के बाद मीम, इदगाम शफ़वी, मिलाना है मीम को मीम में, यश्तहून। एक और मिसाल अतअमहुम मिन जूइन, अत तो पे कलकला, तो हरूफ कुतुब जद में है, साकिन होंगे तो कलकला होगा, कलकला का मतलब आवाज को वापस लाएंगे। अतअमहुम, आइन पे कोशिश कीजिएगा वस्त अलग से अदा करें, और मीम साकिन के बाद मीम आ रहा है तो इदगाम शफ़वी, उसके बाद मिन जूइन, मिन इख्फा, नून साकिन के बाद जीम, इख्फा आवाज छुपाइए, मिन जूइन के बजाय मिन जूइन इख्फा, ठीक है। और जूइन में वाव साकिन माकबल पेश, तो वाव मद्दा है, उसके बाद सबब मद हमजा या जज्म नहीं है, तो यहाँ पर मद असली है, यानी एक अलिफ के बराबर लंबा करना है। एक और मिसाल व आमनहुम मिन खौफिन, आमनहुम, देखिए मीम साकिन के बाद मीम, इदगाम शफ़वी, मीम का इदगाम, मिन खौफिन, नून साकिन के बाद खा, खा हुरूफ हलकी में से है, ठीक है, तो इस पे इजहार हलकी होगा, इजहार का मतलब जाहिर करना। देखिए मीम और नून के जो कायदे हैं तकरीबन हर आयत में दोनों में से कोई ना कोई कायदा आता है, तो मीम और नून साकिन के कायदे हमें हमेशा याद रखने हैं, क्योंकि ये रिपीट होते रहते हैं कुरान मजीद में। इसी तरह यंसुरुकुम मिन दूनी, नून साकिन के बाद साद, इख्फा होगा, नून की आवाज को छुपाएंगे, सुरुकुम, मीम साकिन के बाद मीम, इदगाम शफ़वी, मीम को मीम में मिलाएंगे, दूनी, नून साकिन के बाद दाल, इख्फा, फिर से नून साकिन का इख्फा होगा। जैसा कि मैंने आपको अर्ज किया कि नून साकिन में सबसे ज्यादा जो कायदे हैं वो इख्फा के हैं, जबकि मीम साकिन के जो अक्सर कायदे हैं वो इजहार के हैं। एक और मिसाल मिनकुम मन युरीदु दुनिया, नून साकिन के बाद काफ, इख्फा, नून को इख्फा करेंगे, छुपाएंगे, मीम साकिन के बाद मीम, इदगाम, इदगाम शफ़वी, तो कुम मिन कुम माई, नून साकिन के बाद या, इदगाम बगुन्ना, इदगाम और गुन्ने के साथ होगा, ये नून साकिन का इदगाम है। माई युरीदु दुनिया, युरीदु दुनिया, नून साकिन के बाद या। अब देखिए इंपॉर्टेंट चीज जो मैंने आपको अभी तक नहीं बताया, जब मैं आपको नून साकिन के कायदे बता रहा था मैंने आपको बताया नून साकिन या तनवीन के बाद अगर यरमलून में से कोई हर्फ आए तो उस वक्त हम इदगाम करते हैं, और इस दुनिया में जब देखिए आप नून साकिन के बाद या आ रहा है, तो कायदे के हिसाब से नून साकिन के बाद यरमलून में से कोई हर्फ आए तो इदगाम होना चाहिए, मगर आप यहां देख रहे हैं कोई इदगाम नहीं हो रहा है,
ہم نے پڑھا دنیا، نون کو ہم نے یا کے ساتھ نہیں کیا. تو یاد رکھنا چاہیے ادغام تبھی ہوگا جب ہمارے پاس نون ساکن یا تنوین کے بعد یرملون میں سے کوئی حرف آئے مگر دوسرے کلمے. اب دنیا دیکھیے یہ ایک ہی کلمہ ہے، یہ ایک ہی لفظ ہے، تو اس وقت وہ قاعدہ جو ہم نے پڑھا تھا ادغام کا وہ لاگو نہیں ہوگا. اور قرآن مجید میں 4 الفاظ ایسے ہیں جس میں یہ کنڈیشن آتی ہے کہ نون ساکن کے بعد یا آتا ہے یا واو آتا ہے، تو آپ یاد رکھیے گا ادغام نہیں ہوتا، کیونکہ وہ ایک ہی لفظ ہوتا ہے، وہ ایک ہی کلمہ ہوتا ہے. تو یہاں پر کیا قاعدہ ہے اس کو یاد رکھیے، اس کو ہم کہتے ہیں اظہار مطلق. اظہار مطلق یہ الگ قاعدہ ہم پڑھتے ہیں. اظہار مطلق کا مطلب یہ ہو گیا کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد یرملون میں سے کوئی حرف آئے اور وہ ایک ہی کلمے میں. اور قرآن مجید میں اس 4 الفاظ ہیں، دنیا، قنوان، بنیان اور سنوان. یہ 4 الفاظ قرآن مجید میں آئے ہیں جہاں پر یہ نون ساکن کے بعد یرملون میں سے کوئی حرف آیا اور ہم نے ادغام نہیں کیا. وجہ اس کی یہ ہے کہ ہمارے پاس جو نون ساکن کے بعد یرملون میں سے جو حروف آئے وہ ایک ہی کلمے میں ہیں، وہ الگ الگ کلمے میں نہیں ہے. کیونکہ ادغام کے لیے ہمیں 2 کلمے چاہیے، ہم کس کو کس میں ملائیں گے؟ اور یہاں پر تو آپ نے دیکھا کہ ایک ہی کلمہ ہے، ملانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اس کو کہتے ہیں اظہار مطلق. دنیا، قنوان، بنیان اور سنوان یہ 4 الفاظ ہیں قرآن مجید میں عربی میں جہاں پر ہمارے پاس اظہار مطلق ہوتا ہے، اس کو ہم ادغام نہیں کہیں. امپورٹنٹ قاعدہ یاد رکھیے گا. ایک اور مثال، واللہ یعدکم مغفرۃ، یعدکم میم ساکن کے بعد میم، ادغام یہاں پر ہوگا ادغام شفوی، میم کا ادغام. یہاں پر ہم نے کچھ مثالیں آپ کے سامنے دی ہیں اظہار شفوی کی. دیکھیں ہم فیہا، ہم میم ساکن کے بعد فا تو اظہار ہوگا، آپ نے دیکھا. کیونکہ یہاں جو مثالیں میں نے دی تھی یہ تمام مثالیں ادغام کی مثالیں ہیں. اب ذرا ہم اظہار کی مثال دیں گے. اظہار چونکہ میں نے کہا اکثر ہوتا ہے، تو دیکھیں ہم فیہا، میم ساکن کے بعد فا، کیونکہ بہت آسان یاد رکھنا ہے، اگر میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آئے تو اظہار ہوگا، اظہار شفوی ہوگا. بہت آسان سے ادا کرنا ہے، اپنے مخرج میں آواز کو روکنا ہے، غنہ نہیں کرنے دینا. ہم فیہا لکم دینکم، دیکھیں میم کو بالکل ہم نے ظاہر کیا. لم یلبسو، لم یلبسو، آواز کو مخرج میں بند کر کے آگے چلے گئے، کوئی بھی دیری نہیں کی، کوئی بھی غنہ نہیں کیا. اسی طرح لم تنذرہم، نون ساکن کے بعد دال تو نون پہ اخفا ہوگا. لم میم دونوں پہ اظہار، کیونکہ میم ساکن کے بعد لام، میم ساکن کے بعد تا، تو دونوں جگہ اظہار شفوی. لہم اجر، لہم یہاں پہ بھی اظہار، میم ساکن کے بعد حمزہ اور جیم پہ قلقلہ. اجرن، کیونکہ جیم حروف قطبی جد میں ہے، قاف تا با جیم دال جن کو حروف قلقلہ بھی ہم کہتے ہیں، وہ جب بھی ساکن ہوتے ہیں تو ان پہ قلقلہ ہوتا ہے. یہ اظہار شفوی کی مثال. اب اخفاء شفوی، جیسے میں نے آپ کے سامنے عرض کیا، اخفاء کرنے میں تھوڑا سا ہمیں محنت کرنی ہے، کیونکہ اظہار اور ادغام کرنا بہت آسان ہے میم کا. مثال ہے کچھ، ان، نون پہ تشدید تو غنہ ہوگا، ناک کے بانسے میں آواز کو چھپائیں گے، رکھیں گے، بلکہ چھپانا صحیح ورڈ نہیں ہے، نون کی آواز کو ناک کے بانسے میں رکھیں گے. ان ربہم بہم، دیکھیے کیسے میں نے ادا کیا، ہلکے سے میں نے جو ہمارے ہونٹوں کے خشک والے حصے سے ہلکا ان کو ملایا. ربہم بہم، ربہم بہم، ہم نہیں پڑا، ادروائز وہ ادغام ہو جائے گا. اسی طرح ترمیہم بحجارۃ، تھوڑا سا جو آواز ہے وہ با کی طرف جائے گا، کیونکہ میم ساکن کے بعد با ہو رہا ہے تو اخفا ہوگا. میم کی آواز کو غنہ نہیں کریں گے، بہت ہلکا غنہ کریں گے اور آواز کو ہلکے ہونٹوں کے ساتھ ملائیں گے، نکالیں گے. اسی طرح وما ہم
बिमुमिनीन, हुम नहीं पढ़ना, बिमुमिनीन। इसी तरह फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन, फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन। तो आवाज जो है वो हल्के होंठों के साथ, यानी होंठों को हल्के तरीके से मिलाएंगे और आवाज को हम बीच में से निकालेंगे छुपा के, पूरा गुन्ना करने नहीं देंगे, अदरवाइज ये इदगाम हो जाएगा। तो इस तरह हमने आज मीम साकिन के कायदे पढ़े, बहुत ही आसानी के साथ इसको आप याद रख सकते हैं और इन चीज़ों से मीम के अंदर और पूरे कुरान मजीद की तिलावत के अंदर खूबसूरती पैदा होती है। तो इस तरह आज का लेक्चर हम यही पे एंड कर देते हैं और नून साकिन और तनवीन के कायदे और मीम साकिन के कायदे ये अक्सर आप देखेंगे हर एक आयत में एक बार, दो बार, तीन बार ये आते रहेंगे। अगला लेक्चर इंशाल्लाह हमारे पास कुछ और कवायदों के साथ होगा, रॉ के बारे में, लाम के बारे में। तो दो तीन लेक्चर्स में इंशाल्लाह हमारा ये जो तजवीद का जो सेक्शन है ये इंशाल्लाह पूरा होगा। उसके बाद हम कुरान ग्रामर पे आएंगे जो कि 4-5 महीने में इंशाल्लाह चलेगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि हमारी इस काविश को कबूल फरमाए और आपसे गुजारिश है कि आप प्रैक्टिस करें। अगर कोई सवाल भी हो, कोई भी इशू होगा तो आप व्हाट्सएप ग्रुप में उसको आप मुझे बता सकते हैं और जो जाहिर यहाँ पर मौजूद रहते हैं तो वो मुझे क्वेश्चंस पूछते रहते हैं। कोई अगर सवाल है आपका तो आप पूछ सकते हैं, अदरवाइज हम आज का लेक्चर इसी चीज़ पे एंड करेंगे। आज का लेक्चर बहुत ही आसान था और आज का लेक्चर बहुत ही मतलब आराम से हमने काफ़ी कम टाइम पे आज हमने आज का लेक्चर फिनिश किया। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।